अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हाँ दोस्तों, मैं सैयद सुफियान अली मरकज़ी अल हनीफ़ी। दोस्तों, हमारे मुल्क अज़ीज़ भारत के अंदर वक्फ़ बोर्ड के अंदर तरमीम के ताल्लुक़ से जो मसाइल और मामलात चल रहे हैं और हुकूमत जो एक वक्फ़ बोर्ड के ताल्लुक़ से नया कानून लाना चाह रही है, जिसको वो वक्फ़ तरमीमी बिल 2024 का नाम दे रही है, और उस वक्फ़ तरमीमी बिल को जो है पार्लियामेंट के अंदर पास कराना और मंजूर कराना चाह रही है। अल्हम्दुलिल्लाह उस ताल्लुक़ से जो है जॉइंट पार्लिमानी कमेटी ने अवाम उन्नास से राय तलब की है और लोग जो है राय दे रहे हैं। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के प्लेटफॉर्म से एक मुनज़्ज़म और मजबूत तरीके से अवाम उन्नास की राय जॉइंट पार्लिमानी कमेटी तक पहुंचाने का एक तरीका भी इख्तियार किया गया है। QR कोड भी तैयार किया गया है, लिंक भी तैयार की गई, माशाल्लाह लोग उसको वायरल भी कर रहे हैं और रोज़ बरोज़ जो है लोग जो है जॉइंट पार्लिमानी कमेटी को वक्फ़ तरमीमी बिल के ताल्लुक़ से अपनी राय भेज रहे हैं। लेकिन एक अफसोस की बात, दुख और दर्द की बात नाज़रीन ये है कि जिस तेज़ी के साथ और जिस रफ्तार के साथ जिस कदर तहदाद के साथ, कसीर तहदाद के साथ जॉइंट पार्लिमानी कमेटी को मुसलमानों की जानिब से वक्फ़ तरमीमी बिल के ख़िलाफ़ राय जानी चाहिए, पहुँचनी चाहिए, वो नहीं पहुँच पा रही है। इसका मतलब यही है कि मुसलमान अब भी बहुत ज़्यादा गफलत में, बहुत सारे मुसलमान सोए हुए हैं, अपने ज़मीर को वो झंझोड़ नहीं रहे हैं और अपने आप को जो है वो बेदार नहीं कर रहे हैं। इसीलिए हमारे अकाबरीन बुजुर्गान दीन, ख़ास तौर पे ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जो ज़िम्मेदारान हज़रात हैं, वो गाहे गाहे इस बारे में रहनुमाई भी कर रहे हैं और रहबरी भी कर रहे हैं और अलग अलग तरीक़े भी बता रहे हैं, जिसके ज़रिए से अवाम उन्नास की राय जॉइंट पार्लिमानी कमेटी तक, JPC तक ज़्यादा से ज़्यादा पहुँच सके। याद रखिएगा दोस्तों, वक्फ़ तरमीमी बिल ये बड़ी ख़तरनाक चीज़ है। अगर ये पार्लियामेंट के अंदर पास हो जाता है और ये मंजूर पार्लियामेंट के अंदर करा लिया जाता है, तो याद रखिएगा इसके बड़े ख़तरनाक नताइज सामने आएंगे और बड़े भयानक ख़तरात जो है मुसलमानों को लाहक हो सकते हैं। इसीलिए हमारे बुजुर्गान दीन और अकाबरीन इतनी ज़्यादा अनथक मेहनतें, जिद्दोजहद और कोशिशें कर रहे हैं कि ये वक्फ़ तरमीमी बिल जो हुकूमत लाना चाह रही है, इसको शिकस्त दी जा सके। आप तमाम हज़रात नाज़रीन से भी गुजारिश है कि इस तरह की वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, जिसके अंदर वक्फ़ तरमीमी बिल के ताल्लुक़ से अवाम उन्नास को बेदार करने की कोशिशें की जा रही है और हमने अपनी आवाज़ को बुलंद करना है हुकूमत के सामने और इस बात को बड़ी बुलंद आवाज़ के साथ, बड़ी जुर्रत, बहादुरी और मजबूती के साथ जो है मुनज़्ज़म तरीके से अपनी आवाज़ को बुलंद करना है कि ये वक्फ़ तरमीमी बिल 2024 जो है ये हमें हरगिज़ किसी भी तौर कबूल नहीं है, किसी भी एतबार से हमें वक्फ़ तरमीमी बिल 2024 कबूल नहीं है। वक्फ़ बोर्ड के जो कायदे क़वानीन है वो जैसे हैं वैसे ही रहनी चाहिए, ज़र्रा बराबर उसके अंदर कोई तरमीम नहीं होनी चाहिए। नाज़रीन, वक्फ़ बोर्ड की अहमियत के ताल्लुक़ से आपको अगर अंदाज़ा लगाना है तो एक वकील साहब जिन्होंने बहुत ही कम और मुख्तसर वक्त में बहुत ही अहम बातें जो है अवाम उन्नास को बताई है, जिसके ज़रिए से अवाम उन्नास अगर वो वीडियो सुने तो उसकी अहमियत का अंदाज़ा अवाम उन्नास को बखूबी हो जाएगा। इसलिए आप इस वीडियो को समाअत फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम, मैं एडवोकेट खुर्शीद आलम इस मुल्क के उन 20 करोड़ मुसलमानों के लिए वीडियो बना रहा हूं जो बड़ी चैन की नींद सो रहे हैं। वो चैन की नींद सो रहे हैं और उनके दरवाजे पर एक मुसीबत आकर खड़ी हो गई है। इस बार ये मुसीबत वक्फ अमेंडमेंट बिल 2024 की शक्ल में आया है। बीजेपी गवर्नमेंट ने पार्लियामेंट में मौजूदा वक्फ एक्ट में बदलाव करने के लिए ये बिल पेश किया है। क्या हो जाएगा अगर ये बिल पेश हो गया तो? क्या हो जाएगा अगर ये बिल एक कानून बन गया तो? अगर ये बिल कानून बन जाता है तो आप ये यकीन कीजिए कि मुसलमानों की जो वक्फ जायदाद है, वक्फुल्लाह, ऐसी जायदाद जो उनके पूर्वजों ने अल्लाह के राह में दे दिया, उस जायदाद से, उस मिल्कियत से लोगों का भला हो, इस कौम का भला हो, इस देश का भला हो, ऐसे जायदाद पर सरकार की नजर है। इस बिल के कानून बनने के बाद हमारी हजारों लाखों मस्जिदें, हमारे खानकाहें, हमारे मदारिस, हमारी कब्रिस्तानें और बहुत सारे जो मिली तंजीमें हैं, उनकी जायदाद को आसानी से सरकार हड़प लेगी। ये पहली बार नहीं है कि बीजेपी की केंद्र सरकार ने मुसलमानों को परेशान करने के लिए एक ऐसा बिल पेश किया है। इससे पहले बेशुमार बिल पेश किए जा चुके और वो आसानी से कानून में बन गया, लेकिन मुसलमान कुछ नहीं कर पाए। खुशी की बात यह है कि इस बार इस बिल को कानून बनने से हम रोक सकते हैं। जब ये बिल पार्लियामेंट में पास किया गया तब अपोजिशन ने बहुत ही जबरदस्त तरीके से इसे रोकने की कोशिश की, जिसके नतीजे में इस बिल को जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी में रिकमेंड कर दिया गया है। ऐसा नहीं है कि ये बिल कानून बनने से रुक गया है, बल्कि एक छोटा सा पॉज लगा है। अब हम इसे कानून बनने से कैसे रोक सकते हैं? ऐसी सूरत में एक आम आदमी क्या कर सकता है?
جس طریقے سے ڈیموکریسی میں ہر ایک ووٹ کی قیمت ہے، اسی طریقے سے اس پورے معاملے میں ہر ایک عام آدمی کی رائے کی قیمت ہے۔ جب اس بل کو جوائنٹ پارلیمنٹری کمیٹی کے سامنے پیش کیا گیا ہے تو جوائنٹ پارلیمنٹری کمیٹی نے عام آدمی سے رائے مانگی ہے۔ جو کام بھاجپا سرکار کو، بی جے پی گورنمنٹ کو پہلے کرنا چاہیے تھا، سارے اسٹیک ہولڈرز کی رائے لینی چاہیے تھی، جن کی وہ دعویٰ کرتا ہے کہ ان کی بھلائی کے لیے بل لایا جا رہا ہے، حقیقت میں وہ ہماری جڑوں کو کاٹنے میں لگے ہوئے ہیں۔ ایسی صورت میں جب آپ کے سامنے ایک نوٹس آیا ہوا ہے، 13 ستمبر تک آپ کو اپنی رائے دینی ہے، کیا 20 کروڑ مسلمان میں سے 50 لاکھ بھی ایسے نہیں ہیں جو اپنی رائے کو ای میل کے ذریعے، خطوں کے ذریعے، ایک ڈیلیگیشن کے ذریعے جوائنٹ پارلیمنٹری کمیٹی تک پہنچا سکیں؟ جی ہاں دوستو، اس ویڈیو سے آپ حضرات کو بخوبی اندازہ ہو گیا ہوگا کہ وقف بورڈ مسلمانوں کے لیے کتنا زیادہ اہمیت کا حامل ہے، لہذا مسلمان اس وقف بورڈ کے اندر ذرہ برابر بھی ترمیم کو برداشت نہیں کر سکتے۔ کھلے الفاظ میں پوری وضاحت کے ساتھ اگر کہہ دیا جائے تو مبالغہ نہیں ہوگا کہ مسلمانوں کے اکابرین نے، بزرگوں نے اور ہمارے پوروجوں نے جو اپنی پراپرٹیز کو اور اپنی زمینوں کو اللہ کے نام پر وقف کیا تھا، برسر اقتدار طبقہ، برسر اقتدار حکومت جو ہے اس کے اوپر اپنی نظریں جمائے ہوئے ہیں اور اس کے اوپر ناجائز قبضہ کرنا چاہ رہی ہے، جو کہ مسلمان کسی بھی حال میں ہرگز یہ ہونے نہیں دیں گے۔ اور مسلمان جو ہے اس وقف ترمیمی بل 2024 کو بہر دو صورت انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا تو شکست دے کر رہے گی۔ لیکن اسی کے ساتھ ساتھ دیکھنے میں آ رہا ہے دوستوں کہ بہت سارے مسلمان ابھی غفلت میں پڑے ہوئے، اس لیے بہت ساری صورتیں ہمارے اکابرین اور بزرگ ایسی بتا رہے ہیں جس سے زیادہ وقف بورڈ کے وقف ترمیمی بل کے تعلق سے جو ہے زیادہ سے زیادہ عوام الناس کی رائے جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی تک پہنچے۔ ابھی گزشتہ دنوں جو ہے آن لائن میٹنگ بھی ہوئی جس میں جو ہے حضرت مولانا عمرین محفوظ رحمانی دامت برکاتہم العالیہ یہ بات بتا رہے تھے کہ جمعہ کا دن ہے، آج بہت سارے کثیر تعداد میں مسلمان مساجد کے اندر آتے ہیں، لہذا جو QR کوڈ تیار کیا گیا ہے جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی کو اپنی رائے بھیجنے کا، وہ QR کوڈ جو ہے مساجد کے باہری دیوار کے اوپر جو ہے بیرونی دیوار کے اوپر وہ QR کوڈ کو چسپا کر دیا جائے، اور خاص طور پر ائمہ حضرات اپنے جمعہ کے خطابات میں وقف بورڈ کی اہمیت کے تعلق سے، وقف املاک کی اہمیت کے تعلق سے جو ہے بیان کرے، اور جو باہر دیوار کے اوپر چسپا کیا ہوا QR کوڈ ہے اس کو جو اسکین کر کے اپنی رائے جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی تک پہنچانے کی اہمیت کو عوام الناس کے درمیان جو ہے بیان کرے، تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ تعداد میں اپنی رائے جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی تک پہنچا سکے۔ اسی طرح بازار میں بہت سارے بڑے بڑے مسلمان تاجر حضرات کی دکانیں ہوتی ہیں، جن کی شاپ کے اوپر جن کی دکانوں کے اوپر کثیر تعداد میں لوگوں کی روزانہ صبح سے شام تک آمد و رفت ہوتی ہے، ان حضرات سے بھی گزارش کی گئی ہے کہ وہ لوگ بھی جو ہے زیادہ سے زیادہ اپنی دکان کے کسی حصے میں QR کوڈ کو جو ہے چسپاں کر دے، اور آنے والے مسلمان لوگوں کو جو ہے اس بات کی گزارش کرے کہ وہ اگر انہوں نے اپنی رائے جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی تک نہیں پہنچائی ہے تو وہ اس QR کوڈ کو اسکین کر کے اپنی رائے جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی تک ضرور پہنچائے۔ اسی طرح بڑے بڑے چوراہوں کے اوپر، بڑی بڑی مساجد کے اندر، بڑی بڑی دکانوں کے سامنے جو ہے اس QR کوڈ کو چسپا کرنے کی گزارش کی گئی ہے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے اپنی رائے جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی تک پہنچائیں۔ لہٰذا آپ تمام ناظرین سے بھی گزارش ہے کہ آپ تمام حضرات نے بھی اگر نہ کیا ہو تو اپنی رائے ضرور جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی تک پہنچائیے، اور اس ویڈیو کو بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے، تاکہ وقف ترمیمی بل 2024 کو ہم تمام حضرات مل کر اجتماعی طور پر شکست دے سکے، اور حکومت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ بتا سکے کہ وقف ترمیمی بل 2024 ہمیں کسی بھی صورت میں قبول نہیں ہے، مسلمان ہرگز اس وقف ترمیمی بل 2024 کو قبول نہیں کرتے ہیں۔ جزاکم اللہ تعالی احسن الجزاء۔ یاد رکھیے گا دوستو، یہ وقف ترمیمی بل کے تعلق سے جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی نے عوام الناس سے جو رائے طلب کی ہے، اس کی آخری تاریخ 13 ستمبر 2024 ہے، یعنی وقت بہت ہی زیادہ کم ہے اور کام بہت زیادہ ہے۔ ابھی بہت سارے لوگوں نے جو ہے رائے نہیں دی ہے، بلکہ 10% لوگوں نے ہی ابھی رائے اپنی جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی تک پہنچائی ہے، اور وقت بہت زیادہ کم ہے۔ اس لیے اس طرح کی ویڈیوز کو آپ تمام ناظرین سے گزارش ہے کہ جتنا ہو سکے، جتنے آپ کے پاس گروپس ہے، واٹس ایپ گروپس ہے، اسلامی گروپس ہے، جتنے کانٹیکٹ نمبر ہے، تمام میں زیادہ سے زیادہ جو ہے اس کو شیئر کرنے کی کوشش کرے، تاکہ وقف کی املاک کو اور وقف بورڈ کی اہمیت کو مسلمان سمجھ سکے اور اپنی رائے جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی تک پہنچائے وقف ترمیمی بل 2024 کے خلاف۔ جزاکم اللہ تعالی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔